अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने शौहर बीवी के चंद खूबसूरत अक़वाल शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो अपने प्यारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। सबसे खूबसूरत अक़वाल जो मेरे नजदीक है वो ये है कि हम औरत को जो मर्जी तोहफा दे दें, लेकिन इज्जत औरत को दिए जाने वाले तोहफों में सबसे ज्यादा अहम, खूबसूरत और नायाब तोहफा होता है। मगर इतना कीमती और महंगा तोहफा देना हर मर्द के बस की बात नहीं। जहां तक बात की जाए बराबरी की, कि मर्द को अपने सामने ऊंचा बोलने वाली औरत अच्छी नहीं लगती, तो क्या औरत को अपने सामने ऊंचा बोलने वाला मर्द अच्छा लगता है? जी नहीं, ऐसा हरगिज नहीं। औरत को भी वो मर्द जहर लगता है जो इस पर चीखे, चिल्लाए और इस पर हाथ उठाए और इसे दूसरों के सामने बेइज्जत करे और ऊंची आवाज में बात करे। एक बावकार शौहर अपनी बीवी की इज्जत को अपनी इज्जत समझता है और कभी इसका वकार और इज्जत नफ्स को न खुद मजरू करता है और न ऐसा किसी को करने देता है। एक सवाल जो बहुत ही अहम है वो ये कि हम एक दूसरे से पूछते हैं कि औरत कैसी हो। इस पर हर शख्स गुफ्तगू करता हुआ नजर आता है। कभी सोचा है मर्द कैसा हो? मेरे अजीज सुनने वालों, जरा गौर से सुनो। जो औरत को सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि इज्जत और मकाम भी दे, जो डिक्टेटर के बजाय मुहाफिज और जीवन साथी बनकर जिंदगी गुजारे और रोटी, कपड़ा और रिहाइश देकर एहसान न जताए बल्कि मशकूर नजर आए, जो औरत की इज्जत नफ्स का ख्याल और इसकी इज्जत की धज्जियां ना उड़ाए, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत को सामने रखते हुए औरत के बारे में हमेशा अल्लाह से डरता रहे और औरत की बड़ी बड़ी खूबियों से फायदा उठाने के लिए इसकी छोटी छोटी कमजोरियों को नजरअंदाज करते, ये होता है मर्द। और जहां तक बात की जाए कि हम सफर कैसा होना चाहिए, तो मेरे नजदीक हम सफर खूबसूरत नहीं बल्कि कदर करने वाला होना चाहिए, क्योंकि इसको कैद ही नहीं, इसकी खूबसूरती का अचार डालेंगे। अगर आपने एक खूबसूरत जिंदगी गुजारनी है तो मियाँ बीवी को चाहिए कि छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे की तारीफ करे, क्योंकि इस अमल से मोहब्बत परवान चढ़ती है। और जहां तक बात की जाए कि औरतें अपने ससुराल में किस तरह रहना पसंद करती हैं और उनको किस तरह रहना चाहिए, तो वो सुन ले कि पानी से भी रोटी खाओ तो मैके जाकर बताओ कि गोश्त के साथ रोटी खाई है। घर बसाने के लिए छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करना पड़ता है, कुर्बानी देनी पड़ती है, क्योंकि जख्मों पर नमक छिड़कने वाले तो बहुत मिल जाते हैं, खैर ख्वाह कम ही मिलते हैं। मजीद डिस्कस करने से पहले प्यारा इस्लाम को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी महफिल दुआ का हिस्सा बनने के लिए कमेंट में अपना पूरा नाम तहरीर करें। और कुछ लोग ये सवाल करते हैं कि बीवी की खूबसूरती बयान करने से या इसकी तारीफ करने से या इसके खानदान की इज्जत बयान करने से क्या होता है। तो वो लोग दरअसल डेली की खूबसूरती की तारीफ करें, उसका हुस्न बढ़ जाएगा। इसके खानों की तारीफ करें, लज्जत बढ़ जाएगी। औरत की नफ्सियात ही ऐसी है कि ये चंद मोहब्बत भरे बोलों के लिए अपनी जान निसार कर देती है। एक मर्द को चाहिए कि कभी भी बीवी की आंख में आंसू ना आने दें, क्योंकि जब बीवी रोती है तो शौहर की जेब से बरकत उड़ जाती है। एक आंसू महंगा पड़ता है और फिर शौहर भी रोने वाला हो जाता है। जब कोई मर्द किसी औरत के लिए रोता है तो समझ लें वो किसी और से मोहब्बत नहीं कर सकता। एक मर्द ही किसी को मौका देता है कि वो उसकी बीवी की इज्जत करे। वो सबको बता देता है कि ये मेरी बीवी है और मैं इस पर किसी किस्म की ज्यादती बर्दाश्त नहीं करूंगा, और मेरी बीवी होने के नाते सबका फर्ज है कि इसकी इज्जत की जाए। तो किसी की मजाल नहीं होगी कि इसकी बीवी की बेइज्जती कर सके। मर्द खुद इज्जत करेगा, बीवी की तो सब करेंगे। लड़ाई झगड़े के बाद औरत की खामोशी का मतलब मर्द इसके दिल से उतर गया है। हर मर्द खुश होता है कि औरत दब गई है और उसकी जीत हो गई है, जबकि बात यह है कि वो औरत को हार गया है। औरत कभी भी नहीं बोलेगी कि वो तुमसे मोहब्बत करती है, वो हमेशा पहलियों में ही बात करती आई है। लेकिन जब इसे सब्र आ जाए तो दुनिया का सबसे मुश्किल काम इसके दिल में दोबारा जगह बनाना है। कहते हैं कि मर्द की जेब में अगर औरत की वफा हो तो वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी होता है, और जो आदमी औरत की छोटी छोटी गलतियों को नजरअंदाज नहीं कर सकता
وہ اس کی بڑی بڑی خوبیوں سے کبھی فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ حیا اور وفا جس عورت میں ہو اس سے بڑھ کر کوئی عورت خوبصورت نہیں ہو سکتی۔ ضمیر اور تدبیر جس مرد کے پاس ہو اس سے بڑھ کر کوئی مرد بہترین نہیں ہو سکتا۔ عورت ناز سے گوندھی گئی ہے اور ناز کی حقدار ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما چاہتی تھی کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں منائے، اور منایا جاتا تھا۔ یہ عورت کا حق اور مرد کا فرض ہے۔ محبت قرض ہے، ایسے ہی لوٹائے جاتے ہیں۔ وہ عورت بہت ہی خوش نصیب ہے جس کی غیر موجودگی میں اس کا شوہر بے چین رہے۔ ہم یا تو عورت کو نگاہ میں رکھتے ہیں یا نگاہ میں، اور مسئلہ تو آتا ہے جب جس مقدار میں رکھتے ہیں اسے نکاح میں نہیں رکھتے، اور جس میں نکاح رکھتے ہیں اسے نگاہ میں نہیں رکھتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عورت نے اس حال میں انتقال کیا کہ اس کا شوہر اس سے راضی تھا تو وہ جنت میں داخل ہوگی۔ مرد کی وفا کا پتہ ہی عورت کی بیماری میں چلتا ہے کہ سکہ کھوٹا ہے یا کھرا۔ اسی طرح عورت کی دلداری مرد کی بے روزگاری کے وقت پتہ چلتی ہے کہ وہ کاغذی ہم سفر ہے یا واقعی شریک حیات ہے۔ اور مرد کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنی بیوی کے ساتھ خوش مزاج انداز میں رہے، کیونکہ مرد خوش مزاج رویہ عورت کو کبھی بوڑھا نہیں ہونے دیتا۔ کہا جاتا ہے کہ 5 چیزیں اگر ایک عورت میں ہو تو وہ صرف گھر ہی نہیں پوری نسل سنوار دیتی ہے۔ رشتوں اور مذہب سے ایمانداری، ٹھنڈا دماغ، میٹھی زبان، نرم دل اور برداشت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور میں دونوں کو دیکھتا ہوں کہ عورتیں بہت ہیں، وہ کفر کرتی ہیں۔ لوگوں نے کہا، اللہ کے ساتھ کفر کرتی ہیں، ناشکری کرتی ہیں۔ اگر عورت ساری عمر احسان کرے پھر وہ ایک ذرا سی کوئی بھی بات تجھ سے دیکھے جس کو وہ پسند نہ کرتی ہو تو کہنے لگتی ہے، میرے دل نے کبھی کوئی خیر نہیں دیکھی۔ اور بات کی جائے کہ جنتی عورتیں کون سی ہیں تو سن لو، خاوند سے محبت کرنے والی، زیادہ بچے جننے والی، اسے غصہ آئے یا اس کے ساتھ برا سلوک ہو، یا جب اس کا خاوند کسی بات پر اس سے ناراض ہو جائے تو وہ اپنے شوہر سے کہے کہ تیرا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہے جب تک آپ ناراض نہ ہو جائیں۔ میاں بیوی کو لڑانا شیطان کی بڑی کامیابی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ ابلیس اپنا تخت پانی پر رکھتا ہے، پھر وہ لوگوں کو فتنہ ڈالنے کے لیے چھوٹے چھوٹے لشکر بھیجتا ہے۔ اس کے قریب ترین درجے والے شیطان سب سے زیادہ فتنہ ڈالنے والے ہوتے ہیں۔ پھر ان میں سے ایک اگر ابلیس کو کہتا ہے کہ میں یہ کر آیا ہوں، ابلیس کہتا ہے تو نے کچھ بھی نہیں کیا۔ پھر ایک آ کر کہتا ہے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان جدائی ڈال کر آیا ہوں، تو وہ اسے اپنے نزدیک کرتا ہے اور اسے سینے سے لگا کر کہتا ہے، جی ہاں تو نے بڑا کام کیا ہے۔ اور مرد کی غیرت کا معیار یہ ہے کہ وہ جس عورت سے پیار کرے اس کے علاوہ کسی عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے۔ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس عورت کو عزت دینے کی کوئی وجہ نہ ہو اور ساری عقل مان پڑ جائے تو صرف اتنا سوچنا کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کے حوالے سے ارشاد فرمایا ہے، ترجمہ، اور عورتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو۔ سبحان اللہ۔ ایمان والوں کے لیے اس سے اچھی باتیں کوئی اور نہیں ہو سکتی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ اگر آپ نے ابھی تک پیارا اسلام چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک نئی آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں اور ہماری ٹیم کا حصہ بن سکیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔